حضرت داؤد علیہ السلام ایک دن روزہ رکھتے تھے اور ایک دن روزہ توڑتے تھے، افطار کیا کرتے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اوپر 40 روزے فرض تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. الحمدللہ الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفى اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول الصائم جنة ما لم يخرقها او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ میرے محترم دوستوں اور بزرگ، رمضان کی مہینہ ایسے مہینہ ہے جس کے اندر اللہ رب العزت قرآن مجید نازل فرمایا۔ وہ قرآن جو لوگوں کے لیے ہدایت کی ذریعہ ہے، وہ قرآن جو لوگوں کے لیے براہ راست ہدایت ہے اور ہدایت کی واضح اور روشن دلیلیں ہیں۔ اور فیصلہ کرنے والی بات ہے، پس تم میں سے جو شخص اس مہینہ میں حاضر ہو جائے، اللہ اس کو زندگی عطا فرمائے تو اس مہینہ کی روزہ رکھیں، اس کو روزہ رکھنا چاہیے۔ اور جو شخص بیمار ہو اور سفر کی حالت میں ہو تو دوسرے دنوں میں اس کی گنتی کو پورا کرنی ہے۔ اللہ تمہارے ساتھ آسانی کا ارادہ کرتا ہے اور تمہارے ساتھ دشواری کا ارادہ نہیں کرتا، تاکہ تم گنتی پوری کرو، تاکہ تم اللہ کی بڑائی بیان کرو جیسا کہ اس نے تمہیں ہدایت دی ہے۔ اللہ کے شکر بھی ادا کرو کہ اللہ نے تمہیں صحت یابی عطا فرمائی۔ اب میرے دوستوں، اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ ولا تبطلوا اعمالکم، آئے ایمان والو، ایمان لاؤ، یعنی اپنے ایمان کو مضبوط کرو۔ آئے ایمان والو، آمنوا باللہ، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، آئے ایمان والو، اپنے آپ کو جہنم کی دردناک عذاب سے بچاؤ۔ یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب علیم، آئے ایمان والوں، کیا تم لوگوں کو ایسی ایک تجارت بتا دوں جو تجارت جہنم کی دردناک عذاب سے بچانے والی تجارت ہے۔ تؤمنون باللہ،
वरसूलिही वतुजाहिदूना फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के ऊपर ईमान लाओ, अल्लाह के रसूल के ऊपर ईमान लाओ और अल्लाह के रास्ते में जिहाद करो। ये जहन्नम की दर्दनाक अज़ाब से बचाने वाली तिजारत है। अल्लाह ने फिर फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह, आए ईमान वालों, ला तुल्हिकुम आए ला तुगाफिलुकुम, यानी आए ईमान वालों गाफिल मत हो अल्लाह की जिक्र से, कि तुम्हारे औलाद और तुम्हारे फर्जंद और माल और दौलत की मोहब्बत में पढ़कर अल्लाह की जिक्र से गाफिल मत होना। जो अल्लाह ने फरमाया कि आप अपना औलाद के लिए कमाने जाते हो, फिर अल्लाह ने फरमा दी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। आए ईमान वालों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हारे ऊपर रमज़ानुल मुबारक की रोज़े को फ़र्ज़ करार दिया है, जैसे तुमसे पहले लोगों के ऊपर अल्लाह ने रोज़े की फ़र्ज़ करार दी है। हज़रत दाऊद, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हर माह की 13 या 14 और 15 का रोज़ा रखा करते, जो आया में भी आज कहते हैं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम एक दिन रोज़ा रखते थे और एक दिन रोज़ा तोड़ते थे, इफ्तार किया करते थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर 40 रोज़े फ़र्ज़ थे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के उम्मत हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक दिन रोज़ा रखते थे, 2 दिन रोज़ा रखते थे, एक दिन रोज़ा इफ्तार किया करते थे। क्यों? लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम अल्लाह को डरने वाले बन जाओ, ताकि तुम तकवा इख्तियार कर लो, ताकि तुम फरजगारी इख्तियार कर लो। जो अल्लाह से डरते रहोगे तो तुम्हें अल्लाह की रज़ा हासिल होंगे। अल्लाह की इताअत करो, जब अल्लाह को डरोगे तो यकीनन अल्लाह की इताअत करोगे, जब अल्लाह की इताअत करोगे तो यकीनन अल्लाह की रज़ा तुम्हें हासिल होंगे, फिर तुम कामयाब हो जाओगे, वरना तुम नाकाम रहोगे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू बिल्लाहि, या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही वला तुबतिलू अमालकुम, ईमान वालों, ईमान लाओ अल्लाह के ऊपर, उसके रसूल के ऊपर, और अपने अमाल को ज़ाया मत करो। ये कैसे बात है मेरे दोस्तों कि ईमान वालों को ईमान लाने के लिए अल्लाह ने फरमा दी है। अल्लाह ने ईमान वालों को खिताब करते हो फरमाया, आए ईमान वालों, तुम्हारे ऊपर रमज़ानुल मुबारक के रोज़े को फ़र्ज़ करार दी है। आए ईमान वालों, तुम अपने औलाद, फर्जंद, माल और दौलत की मोहब्बत में पढ़कर मेरे ज़िक्र से गाफिल मत होना, मेरी इबादत से गाफिल मत होना। ऐसे ना हो कि तुम अपने औलाद और फर्जंद की मोहब्बत में पढ़कर, तुम अपने माल और दौलत की मोहब्बत में पढ़कर मेरे ज़िक्र से गाफिल हो जाओ, मेरी नमाज से दूर हो जाओ, मेरे कुरान की तलावत से दूर हो जाओ।